अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आवां तांजो मेज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, अॼु जे प्रोग्राम में मौजूदा जेकी सूरत हाल आहे उन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, पर हिन सां गॾोगॾु जेको अॼु जो जेको अहम तरीन मौज़ू हूंदो त सियासी पार्टियुनि जी तरफ़ां पॉलिटिकल जेकी पार्टीज़ आहिनि उन्हनि जी तरफ़ां अस्करी क़यादत खे कुझु मुलाक़ातनि जे हवाले सां मुदाख़लत कराए पई वञे या इन्वॉल्व करायो पियो वञे। इन अहम मामले ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। इन सां गॾोगॾु टिनि हिसनि में इन प्रोग्राम जो असां हिसे खे शामिल कंदासीं। सभ खां जेको पहिरियों हिसो हूंदो उहो सिविल ऐं अस्करी क़यादत विच में जेके लाॻापा आहिनि उन्हनि बाबति ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। ॿिए हिसे में असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त माज़ी में सियासी पार्टियुनि ऐं अस्करी क़यादत में कहिड़ो अमल दख़ल रहियो आहे, उन्हनि जो कहिड़ो किरदारु रहियो आहे, उन बाबति ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। जॾहिं त टीं हिसे में असां इंटरनेशनल इशूज़ जे बाबति ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, छाकाणि त जेको अॼु असांजो महिमान आहे, शख़्सियत आहे, उन्हनि जो बैन अल-अक़वामी अमूर ते वॾो अबूर हासिलु आहे। पाण अॻूणा दिफ़ा जा सेक्रेटरी भी रही चुका आहिनि, वफ़ाक़ी वज़ीर भी दिफ़ा जा रही चुका आहिनि, ऐं लेफ्टिनेंट जनरल नईम ख़ालिद लोधी असां सां गॾु मौजूद आहिनि। उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि सियासी पार्टियों की जानिब से बिलखुसूस जब ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई तो उस 26 नुकाती अलामिये में एक पॉइंट ये भी शामिल किया गया था कि इस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत नहीं होनी चाहिए किसी भी सियासी मामले में। तो आपको क्या लगता है कि मौजूदा हालात में हमारी अस्करी क़यादत या इस्टेब्लिशमेंट को क्यों इन्वॉल्व किया जा रहा है सियासी पार्टीज़ की जानिब से? देखिए, पहली बात ये है कि असूली तौर पर तो ये बात ठीक है कि अस्करी क़यादत की मुदाखलत सियासत में नहीं होनी चाहिए। अगर वो समझते हैं कि हो रही है तो कहीं पर साबित कर दें, चले जाएं किसी कोर्ट में चले जाएं, कहें जी कि वो फलाने टाइम पर उन्होंने ये मुदाखलत की है और ये उसके सबूत हैं और बात ख़त्म हो जाएगी। बात ये है कि पाकिस्तान में जो आर्म फोर्सेस हैं, आर्मी जो है, उसका एक स्पेशल रोल है, स्पेशल स्टेटस है, और वो इस वजह से नहीं है कि खुद आर्मी ने वो बनाया है, हालात की वजह से है। आप देखिए कि अभी हाल ही में जब ये पेंडेमिक मसला पैदा हुआ तो फ़ौज को मदद के लिए बुलाया गया, फ़ौज गई। टिड्डी दल का हमला हो गया, नहीं कंट्रोल हुआ, फ़ौज को मदद के लिए बुलाया गया, गई। आप जब इलेक्शन कराना चाहते हैं, आपसे कंट्रोल में नहीं होता, वो बैलेट बॉक्स एक जगह से दूसरी जगह ले जाने होते हैं। ऐसे लोग भी आपको पता है मौजूद हैं जो भर देते हैं उनको अपने वोटों से, और बोरियों में ले आते थे पहले किसी ज़माने में, शनाख्ती कार्ड और ठपाठप ठप्पे लगाते थे। अब जब वो सारा काम नहीं हो सक रहा तो शिकायत तो होनी है। अच्छा सर, एक सवाल ये ज़रूर पैदा हो रहा है, आम आवाम के तासुर में एक चीज़ आती है कि सियासी पार्टियाँ बिलखुसूस अभी जो आर्मी चीफ के साथ मुलाकातें हुई, पार्लिमानी रहनुमाओं के साथ, तो हुकूमत के वज़रा की जानिब से उन मुलाकातों को मुलाकात का जिक्र किया जाता है, लेकिन उस मुलाकात का जिक्र करके ऐसा एक अभाम सा पैदा किया जाता है कि शायद कोई खुफिया बातें हुई। हाँ जी, इसमें मेरा ख्याल है कि फिर मैं उसी तरफ जाऊँगा, कानून की तरफ, कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ। अगर तो कहीं ये लिखा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में कि आर्मी चीफ से सब की मुलाकातें बैन है और ये गैर कानूनी है, तो फिर तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं करनी। मतलब आम रूटीन है, इसमें कोई अवाम या इस तरह की बात नहीं होनी। वो आपके फौज है, आपकी फौज का सिपह सालार है, आप कोई शिकायत करना चाहते हैं जो फौज के मुतालिक हो सकती है, फौजी के मुतालिक हो सकती है, या उनसे कोई बात सुनना चाहते हैं, वो आपको कोई हदायत या हदायत तो नहीं समझे, आपको गाइड करना चाहते हैं, उनके पास मालूमात होती है, इंटेलिजेंस होती है, तो यार इसमें मुझे कोई समझ नहीं आती कि क्या हर्ज है। आप मुझे मिलने आए हुए हो ना, ठीक है, गो कि मैं रिटायर्ड जनरल हूँ, लेकिन अगर आपको कोई ये कहे भी तुम उस जर्नैल के साथ क्या कर रहे थे, ये कोई बात है, कहीं मना है? अगर आपके इल्म में तो मुझे बता दें। क्या अस्करी क़यादत सियासी मामलात में मुदाखलत कर सकती है? ये कानून बिल्कुल नहीं कर सकती, ये कानून में नहीं है और नहीं कर सकती। लेकिन मैं आपको एक और मिसाल देता हूँ कि मिसाल के तौर पे कोई धरना हो रहा है, नहीं काबू आ रहा, अब ये एक सियासी मामला है, काबू करना चाहिए खुद उनको या पुलिस को बुला के काबू करवा लेना चाहिए। जब नहीं हो रहा और आप मदद मांगे और ये मदद के लिए चले जाएं तो क्या ये सियासी मुदाखलत है? लेकिन गुज़िश्ता कुछ सालों में हमने देखा है कि जब इमरान खान साहब का धरना था तो डी चौक पे इमरान खान साहब को बुलाया गया, GHQ में, वहाँ पे मुलाकात हुई, कहा ये जा रहा था कि अस्करी क़यादत की मुदाखलत हो रही है और ये मामला वाइंड अप। लेकिन अल्टीमेटली वो गलत निकला ना, मतलब कोई एक आध बंदा मुलव्वस उसमें हो सकता था। जो ही आर्मी चीफ को पता चला, जनरल राहिल शरीफ को जो ही आइडिया, हालांकि साबित बात वो नहीं हुई थी, उन्होंने फौरन जो एक्शन लेना था ले लिया। ये तरीका है कि देखो, अगर आपको शक है कि जी एक बंदा ABC जो है वो मुदाखलत कर रहा है, उसको नहीं करनी चाहिए। मिसाल के तौर पे कोई अफसर है, भावलपुर में है, मुल्तान में है, वो ये काम करता है, तो भई आप उसको बताएं, हमारे तो बड़ा अच्छा सिस्टम है फौज में, वो शिकायत पे फ़ौरन उस पर अमल होता है। ये बेसिकली बहाने हैं अगर आप मेरे सच पूछें। देखिए, उन्होंने खुद ही ये कहा कि ये होता आया है, ये एस्टेब्लिशमेंट जिसको चाहती है ले आती है,
تو اس کا یہ مطلب ہوا کہ جب تک مجھے لا رہی تھی اسٹیبلشمنٹ اس وقت تک تو ٹھیک تھا، اب چونکہ آپ کو لا رہی ہے اسی لیے یہ غلط ہے۔ دوسرا آپ کہتے ہیں جی ووٹ کو عزت دو، تو جو مجھے ووٹ ہے میرے ووٹ کو عزت دو، تمہارے ووٹ کو عزت نہ دو۔ آپ کو پتا 2-3 دفعہ کاؤنٹنگ ہوئی ہے جس میں یہ سیالکوٹ میں جیتے بھی ہیں پی ایم ایل این کے، کتنا فرق تھا۔ جیسے آپ نے کہا کہ قانونی کارروائی کر سکتے ہیں اگر اس طرح کی مداخلت، بالکل کر سکتے ہیں۔ تو کیا اگر عسکری قیادت سمجھتی ہے کہ سیاسی پارٹیوں کی جانب سے بے بنیاد الزامات لگا رہے ہیں تو عسکری قیادت بھی کوئی قانونی دیکھو عسکری قیادت تو اپنے کام میں لگی ہوئی ہے، اپنے کام سے کام رکھتی ہے، ان کو اس چیز کی فکر نہیں، ان کی ریپوٹیشن پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، جو ان کو اچھا سمجھتا ہے وہ سب جانتے ہیں، انہوں نے جو اپنا کام کیا ہے، اگر اس میں کوئی 19-20 کا فرق ہے بتا دیں۔ کتنا بڑا یہ افریت تھی جو کہ ٹیررزم کی اس ملک میں، کسی اور فوج کا مجھے نام بتا دیں جس نے اس طریقے سے ختم کیا اس کو، جس تعداد میں وہ تھے، بالکل جس طریقے سے ہماری قوم نے بھی قربانیاں دی، جتنے لوگ ہمارے بھی شہید ہوئے، پولیس والوں کے شہید ہوئے، سیولین شہید ہوئے، تو ایسا تو کوئی کہیں اب نظیر نہیں دکھا سکتے۔ وہ تو کہہ رہے تھے کہ یہاں پہنچ گئے ہیں، مرغلہ کی پہاڑیوں تک پہنچ گئے ہیں، بالکل، اور یہ جو سوات کا آپریشن اور سارا صفائی کی پورا وہاں پر آ کے بیٹھ گئے تھے، یہ جو پرانا فاٹا تھا، بالکل سر، تو اس کو بھی تو یاد کریں۔ اور چونکہ قوم سمجھتی ہے، یاد کرتی ہے، اس لیے یہ جو ہے نا یہ ایسی باتیں ہیں، ورنہ بہت آسان کام ہے۔ میں آپ کو ایک بہت آسان کام بتاتا ہوں، جی 15 سیاستدان ایک جگہ بیٹھ جائیں، جی ہاں، بلا لیں سارے میڈیا کو، کہیں جی فلانے کرنل صاحب نے مجھے کہا ہے کہ آپ ایسے کریں، آپ اس کے ساتھ مل جائیں، آپ یہ کریں۔ اس کرنل صاحب کو دوسرے دن اگر نہ فوج سے نکال دیں تو مجھے بتائیے گا۔ بالکل۔ اچھا، ان سیاسی پارٹیوں کے خلاف جو اس طرح کی باتیں کرتی ہیں، بالخصوص مولانا فضل الرحمان صاحب نے جب ادھر اسلام آباد میں G9 میں دھرنا دیا تو اس وقت مخاطب ہو کہ ہماری عسکری قیادت کو مخاطب کر کے بات کی گئی۔ اس وقت آصف غفور صاحب تھے DG ISPR، تو انہوں نے فوراً اس پہ رپلائی دیا، لیکن تاریخ میں یہ دیکھا گیا کہ DG ISPR کی جانب سے اتنا فوری رپلائی نہیں آتا جتنا ودن آورس مولانا صاحب کا رپلائی آیا۔ ہاں جی، میں تو سمجھتا ہوں کہ نہیں کرنا چاہیے۔ میں تو ابھی بھی جو ISPR نے کلیریفیکیشن دینے کی کوشش کی ہے نا جی، آپ ملے تھے، ان کے کہنے پہ ملے بھی تھے، تو میرا خیال ہے کہ اس کو سیکرٹ رکھنا چاہیے تھا، کوئی ضرورت نہیں تھی۔ تو فوج کو اپنے بیان کی وجہ سے بعض اوقات وہ سیاست میں ملوث اس طریقے سے ہو جاتی ہے جیسے آپ یہ جواب دینا شروع کر دیں، ادروائز ضرورت نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ISPR کو اپنے پروفیشنل چیزوں پر توجہ دینی چاہیے، اور اگر کوئی بہت ہی کلیریفیکیشن کی ضرورت ہو تو ہم جیسے لوگ موجود ہیں، آپ کو بلائیں، بریف کر دیں، آپ میڈیا پہ بتا دیں گے جی مجھے یہ بریفنگ دی گئی ہے کہ اس طریقے سے، یہ کافی ہوتا ہے میرے خیال میں۔ بہرحال ان کی مرضی ہے، وہ بہتر سمجھتے ہیں جیسا وہ چاہتے ہیں۔ اچھا سر، آپ بھی اس میں بھی کوئی خرابی کوئی آپ بھی پیپلز پارٹی کے دور میں سیکٹری رہے، اس وقت بھی پولیٹیکل دور تھا، ایک جمہوری دور تھا کہا یہ جا رہا تھا، تو اس وقت کی صورتحال کے وقت پہ کہا یہ جا رہا تھا کہ اچھے تعلقات رہے سول اور عسکری قیادت میں۔ PMLN میں بھی یہ بات ظاہر کی گئی کہ PMLN کی حکومت کے وزراء کی جانب سے اس وقت بھی یہ کہا گیا کہ سول اور عسکری قیادت کے مابین اچھے تعلقات ہیں، لیکن اب جو سول اور عسکری قیادت کے اچھے تعلقات شو ہو رہے ہیں تو اپوزیشن کی مداخلت یا اپوزیشن کی گلی شکایت؟ دیکھیں اچھے اور برے تعلقات کا سارا انحصار ہوتا ہے کہ دونوں کا پرسیپشن، دونوں کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے مختلف چیزوں کے بارے میں۔ جی سر، دیکھیں آپ پیپل پارٹی کی بات کر رہے ہیں، پیپل پارٹی کے دور میں بھی جب ایک دو ایسی کاوشیں ہوئیں جس میں تھوڑا آپس میں وہ مس انڈرسٹینڈنگ آپ سمجھیں پیدا ہوئی، جب کہا گیا کہ پاشا صاحب جا کے انڈیا میں جا کے کلیریفیکیشن دیں، تو فوج نہیں چاہتی تھی لیکن وہ مان کے سمجھ گئے۔ بالکل، بات یہ اگر تو آپ ایک دوسرے کا نقطہ نظر سمجھ جائیں تو کوئی پرابلم نہیں۔ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر کوئی عسکری معاملہ ہے تو کس کی بات ماننی ہے، اگر کوئی سیاسی معاملہ ہے تو کس کی بات ماننی ہے، اس طریقے سے اپنے دائرے میں سب لوگ کام کریں تو کوئی پرابلم نہیں ہے۔ ناظرین وٹنا سی بریک کا بے راز تھی نا سی